सलामत से। अब मैं बिला तमहीद दावत दूंगा जनाब डॉक्टर इरफान ताबिश साहब को। वो भी बहुत देर से ज्वाइन है, तो देर की माजरत। जनाब डॉक्टर इरफान ताबिश। अब इसके बाद रिजवान साहब और इकबाल साहब की बात। जी, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। खान भाई कैसे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, ऑपरेशन कराया है इसलिए दर्द की जद में हूँ। और बहरहाल खूबसूरत अल्लाह पाक प्रोग्राम सेहत कामिला अल्लाह अता फरमाए। आमीन। सेहत दे। और खामोश समुंदर मेरी नजर में समात कर लीजिए। नावल निगार, अफसाना निगार, कॉलम निगार, निजामतकार, मोतबर शायरा मोहतरमा रुबीना शाहीन को उनके शेरी मजमुआ खामोश समुंदर की रोनुमाई मुबारक हो। बहुत शुक्रिया, ये सलामत। हसीन और यादगार लम्हा मुबारक हो। मेरी दुआएं उनके साथ हमेशा रहेंगी। पढ़ती रहें, लिखती रहें, सलामत रहें। आमीन। आमीन। मोहब्बत की वादी में यूं ही मुस्कुराती हुई नजर आती रहे। आमीन। मोतबर और कदावर शख्सियत ज़ैबुन्निसा ज़ैबी और मारूफ शायर अरहम रुहान भाई तख्लीक़कार के प्लेटफॉर्म से जिस तरह अदीबों, शायरों और तदक़े निगारों को आलमी अदब का हिस्सा बना रहे हैं, और बकौल फयाज भाई कि हम जैसे गोशा नशीनों को भी लोगों से मिलवाने का जरिया बन रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है और फरोग उर्दू की बहुत बड़ी खिदमत है। उनके फनकाराना महारत की पजराई कर रहे हैं। उनका ये अमल है बेमिसाल और काबिल कदर। मोतबर शायरा रुबीना शाहीन साहबा के फन और शख्सियत पर बहुत सारी बातें होती हैं, और अच्छा भाई ने बहुत तफसील से और हर एक विषय पर अपनी बात कहने की कोशिश की है, और वो वाकई काबिल तारीफ है कि लफ्ज लफ्ज वो लिखते हैं तो दिल से लिखते हैं। उसके बाद कोई गुंजाइश नहीं रह जाती है कि हम कुछ कह सकें। लेकिन फिर भी मेरी राय में रुबीना शाहीन साहब के फन और शख्सियत के हवाले से बस इतना कहना चाहूँगा कि उनकी शायरी में फिक्री गहराई है, उनका उसलूब मुनफरिद है, और उनकी अखलाकी बुलंदी बेमिसाल नजर आती है। चेहरे से यहाँ हो जाती है दास्तां उनकी। रुबीना शाहीन की नर्म गुफ्तारी और फिक्री परवाज खूब से खूबतर है। खामोश समुंदर उनके फिक्री शख्सियत का, वालमी बसीरत का आईना है। आलमी सतह पर जानी पहचानी जाने वाली शख्सियत रुबीना शाहीन तभी तो पहचान पड़ा हो, वो जिसने हाल कर दिया होगा उसका पहचान पड़ा भाई। अभी तो मारा, वरना क्यों मारता वो उसे? इसकी आवाज आ रही है भाई। ये मुख्तार शाहीन हिम्मत हैं, उम्मीद हैं और खूबसूरत शायरी की शायरा हैं। सफर उनका जारी है, संतराश उन्हें अभी नहीं मिला है, और जब संतराश मिल जाएगा तो वो अदब की, निसाई अदब की बुलंदी पर नजर आएंगी। बेशक रुबीना शाहीन की शायरी शऊर का इजहार है। उनके लफ्ज बेजान नहीं, उनका लबो लहजा नर्म और उनका हर लफ्ज दिल में उतर जाता है। मनफी जज्बात से दूर रहने वाली शायरा रुबीना शाहीन शेरी सफर में शेर बुनने का हुनर जानती हैं। हौसले का रोशन चिराग है रुबीना शाहीन। अंदाज फिक्र जुदा रखने वाली शायरा रुबीना शाहीन की शायरी लताफत, एहसास, रंगीनी और अनाई की शायरी है। लाहौर की अदबी फजा में सांस लेने वाली रुबीना शाहीन की तहरीर में फिक्री गहराई है, मुस्बर रंग जलवागर है,
اردو ادب کے منظر نامے پر اپنی پہچان بنانے والی روبینہ شاہین لاہور کی ادبی فضا کو خوبصورت بنانے اور بہتر بنانے میں متحرک نظر آتی ہیں۔ ان کی شخصیت کی طرح ان کی نظم اور ان کی غزل ہے۔ ہونٹوں پر مسکراہٹ، آنکھوں میں یقین کی روشنی رکھنے والی روبینہ شاہین کی شاعری میں عصری آگہی ہے۔ کیا بات ہے ان جناب، کے کیا بات ہے۔ بہت اندر شکریہ۔ شعر کہنے کی صلاحیت بدرجہ اتم موجود ہے۔ میں نے کہا تھا کہ انہیں ابھی سنگ تراش کی تلاش ہے۔ درد مند دل رکھنے والی شاعرہ روبینہ شاہین کا انداز تغزل نکھرا ہوا، منفرد اور شاندار دکھائی دیتا ہے۔ کشف ذات سے آگے کے سفر میں شاعرانہ حسن کو برقرار رکھنے میں کامیاب نظر آتی ہیں۔ احساسات، تجربات اور مشاہدات کو قلم بند کرنا آسان نہیں ہوتا۔ اس مشکل کام کو اشعار میں پیش کر کے جذبوں کی بازیافت کی ہے۔ سماجی زندگی کو پیش کرنے والی یہ شاعرہ معاشرت کی عکاسی کرنے کا ہنر جانتی ہیں۔ ان کی شاعری ان کی صلاحیتوں کو اجاگر کرتی ہوئی نظر آتی ہے۔ تجربات و مشاہدات کا نچوڑ ہے خاموش سمندر۔ بقول ارحم روحان، زندگی کے نشیب و فراق کے ساتھ ساتھ روبینہ کی شاعری میں وارفتگی ہے، دلکشی بھی اور جان سوزی بھی ہے۔ بقول محمد شیراز انجم، ان کی شاعری کے اسلوب میں سلاست، تخیل کی اونچی اڑان، آسان زبان اور ہنر سخنوری بدرجہ اتم موجود ہے۔ بقول آفتاب خاں، شاعرہ کی آنکھ نے ہمیں شاعری میں وہ مناظر دکھائے ہیں جسے اس نے اپنے مشاہدے کا حصہ بنایا۔ بقول ممتاز راشد لاہوری، کسی بھی شاعر یا شاعرہ کے پہلے مجموعہ میں کمی بیشی کے مسائل ضرور رہتے ہیں، یہ اس کتاب میں بھی ہے۔ اور بقول ڈاکٹر شاہدہ دلاور، روبینہ شاہین کی شاعری گہرے سمندر کی مانند ہے، جہاں ان کے پاس لفظوں کا ذخیرہ ہے وہاں شعور کی طاقت بھی ہے۔ بقول معتبر استاد شاعر مختار تلہری، روبینہ شاہین صاحبہ جہاں زبان کو برتنے کا سلیقہ رکھتی ہیں، وہاں زندگی اور زندگی کے تمام تقاضوں کا گہرا شعور بھی رکھتی ہیں۔ میری نظر میں ان کی شاعری مقصدیت سے خالی نہیں ہے۔ ان کی غزل روایت کی پاسدار ہے، فکر و شعور کا آئینہ ہے، ہمت و حوصلہ کا اشاریہ ہے۔ ان کے اشعار میں زندگی کی رمق موجود ہے۔ مشکل زمین میں عمدہ شعر کہنے والی شاعرہ روبینہ شاہین کی شاعری میں دینی و روحانی جذبہ بھی خوب سے خوب تر ہے۔ ان کی تخلیقی صلاحیت اپنی طرف متوجہ کرتی ہے۔ روبینہ شاہین کی نعتیں بھی عظمت و اہمیت کی حامل ہے۔ ان کے یہاں خیالات میں جدت و ندرت، جذبات میں گہرائی اور فکر کی بلند پروازی ہے۔ ان کے نعتیہ کلام میں عشق و عقیدت، خلوص و محبت کا جذبہ موجود ہے۔ نقد و نظر کی کسوٹی پر ان کی نثری نظم بھی روشن اور شاندار ہے۔ امتیازی شان و شوکت کی مالکہ روبینہ شاہین ادب کی محفل میں اہل علم و ادب کے دلوں کو جیتنے کا ہنر جانتی ہیں۔ وقت کافی ہو گیا ہے، اس لیے ان کے منتخب اشعار کو میں نہیں پڑھ پا رہا ہوں۔ مختصر یہ کہ 100 بات کی ایک بات، روبینہ شاہین کی شاعری خلوص و عقیدت کا سرچشمہ ہے۔ مجھے امید ہے ناول نگار، افسانہ نگار، کالم نگار، نظامت کار روبینہ شاہین تخلیقی سفر میں اسی طرح اپنے خیالات کا اظہار کرتی رہیں گی۔ میری دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کی شاعری کو اہم مقام عطا کرے،
जोर आमीन। कलम और ज्यादा हो, खुश रहें, सलामत रहें, उनकी कोशिश लायक तहसीन है। आमीन। इंशाअल्लाह उनका मुस्तकबिल रोशन रहेगा। खामोश समुंदर में अल्लाह। मुझे उनके मुस्तकबिल की साफ और शफाफ तस्वीर दिखाई दे रही है। एक बार फिर जैबुन्निसा ज़ेबी आपा, अरहम रूहान भाई और रुबीना शाहीन साहबा को हसीन और यादगार लम्हे की मुबारकबाद देता हूँ। बहुत शुक्रिया, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। बहुत शुक्रिया, सलामत रहें आप। बहुत खूब, बहुत बहुत शुक्रिया।